अस्सलामुअलैकुम। जारा न्यूज़ HD में खुशामदीद। मैं हूँ आपके साथ आयशा अहमद। नजर डालते हैं आज के बुलेटिन पर। बुलेटिन में सबसे पहले हाफिजाबाद पिंडी भटिया साहब को ब्रेकिंग न्यूज दे रहे हैं। डिप्टी ब्यूरो चीफ हाफिज कासिम चिश्ती के मुताबिक वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की हिदायत पर पंजाब भर की तरह जिला हाफिजाबाद में पतंग फरोश के खिलाफ बड़े पैमाने पर कार्रवाइयों का आगाज कर दिया गया। पतंग फरोश और कातिल डोर बनाने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन, रवा माह पतंगबाजों और पतंग फरोशों के खिलाफ थाना सिटी, थाना सदर हाफिजाबाद और थाना सिटी पिंडी भटिया से 90 से ज्यादा मुकदमा दर्ज किए गए। मुलजमान को गिरफ्तार करके कातिल डोर और पतंगे बरामद कर ली गई। थाना जलालपुर भटिया में भी पतंग फरोश कानून की गिरफ्त में आ गए। तर्जुमान डिस्ट्रिक्ट पुलिस हाफिजाबाद ने कहा कि GPO हाफिजाबाद फैसल गुलजार की हिदायत पर जिला हाफिजाबाद में क्रैकडाउन जारी रहेगा। कोयटा से आपको अहम खबर से आगाह कर रही हैं। ब्यूरो चीफ निसार बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक आज वजीर आला मीर सरफराज बुगटी की जेर सदारत महकमा तालीम का आला सतही इजलास मुनाकिद हुआ। वजीर आला बलोचिस्तान ने 2000 गैर हाजिर टीचर्स की बरतरफी का हुक्म दे दिया। चीफ सेक्रेटरी बलोचिस्तान 1 माह में आधी गैर हाजिर टीचर्स को बरतरफ करके रिपोर्ट पेश करें। महकमा तालीम में कोई मुदाखलत नहीं होगी। मेरिट पर जिला तालीमी अफसरान लगाएं, वजीर आला बलोचिस्तान की हिदायत। वजीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी ने कहा कि इसके बावजूद अगर कोई टीचर गैर हाजिर पाया गया तो सेक्रेटरी तालीम के खिलाफ कार्रवाई होगी। बलोचिस्तान में फी बच्चे पर माहाना 5625 रुपए खर्च किया जा रहा है। फी बच्चे पर सालाना 72,000 रुपए के लगभग खर्च आता है। इतने अखराजात में तो हर बच्चा मुल्क के आला तरीन निजी तालीमी इदारे में तालीम हासिल कर सकता है। खबर शामिल करते हैं गढ़ा मोड़ से। मंजूर जट की रिपोर्ट के मुताबिक गढ़ा मोड़ के नवाही चक नंबर 100 WB के रिहायशी बिजनेसमैन सेठ मोहम्मद रमजान के वालिद हारी दोस्त मोहम्मद की रस्म कुलखानी आबाई गांव में अदा की गई। रस्म कुलखानी की तकरीब में कारी अब्दुल मजीद ने वालिदैन की अजमत और फलसफा मौत पर रोशनी डाली। इस मौके पर चौधरी मुनीर अहमद गुज्जर, चौधरी अमीन गुज्जर, डॉक्टर मसूद नईम, जाम रियाज अहमद, जाम खादिम हुसैन, माहर रमजान सियाल, रशीद अहमद भट्टी, माहर अंसर तारड़, मोहम्मद असलम गिल, सेठ रियाज अहमद, मंजूर जट और दीगर बड़ी तादाद में लोग मौजूद थे। रस्म कुलखानी के अख्ताम पर पुरतकल्लुफ इफ्तारी कराई गई और मरहूम की मग़फ़िरत और मुल्क की सलामती के लिए दुआ भी की गई। कहरोड पक्का से गुलाम शबीर के मुताबिक कहरोड पक्का अलनूर गर्ल्स कॉलेज रिंजादा की जानिब से काबिल और मेहनती तौलबात की हौसला अफजाई में सालाना मुकाबला इम्तहान की तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें डिस्ट्रिक्ट भर से 20 से ज्यादा स्कूल्स की 120 बच्चियों ने हिस्सा लिया। मुकाबले के इम्तहान में दानिश स्कूल हासिलपुर के तलबा आयशा फयाज ने पहली पोजीशन हासिल करके लैपटॉप और 10,000 कैश प्राइज बमा ट्रॉफी जीत लिया। इसी तरह अलीगढ़ कॉलेज कहरोड पक्का की तलबा उस्मा रियाज ने दूसरी पोजीशन हासिल करके लैपटॉप और 10,000 कैश प्राइज बमा ट्रॉफी हासिल की। इसी तरह इब्ने सीना दुनियापुर की होनहार तालिबा 7,000 कैश प्राइज और ट्रॉफी हासिल की। अलनूर कॉलेज न्यू रिंदा की जानिब से टोटल 20 पोजीशन होल्डर बच्चियों को इनामात दिए गए। इस मौके पर बच्चियों के वालिदैन, असातिज़ा और मुअज़्ज़िज़ीन इलाका ने कसीर तादाद में शिरकत की। पोजीशन होल्डर बच्चियों ने टीम से गुफ्तगू करते हुए बताया कि हम अलनूर गर्ल्स कॉलेज की रिंजादा के प्रिंसिपल अहमद गाजी की काविशों के शुक्रगुजार हैं, जिन्होंने हमें इनामात जीतने का बेहतरीन मौका फराहम किया और हमें हमारी बेहतरीन सलाहियतें दिखाने का मौका दिया। इस मौके पर अलनूर गर्ल्स कॉलेज रिंजादा के प्रिंसिपल अहमद गाजी का कहना था, इम्तहानी मुकाबला करवाने का मकसद बच्चियों में तालीम का जज्बा और शौक पैदा करना है। मेरा मकसद है कि मैं अपने इलाके की बच्चियों को इस पसमानदा इलाके में बैठकर भी आला से आला तालीम दूं। हासिलपुर से आपको ब्रेकिंग न्यूज दे रही हैं। राना कमर अल्ताफ के मुताबिक मशहूर टिकटॉकर अलीजा सहर के खामन दिल मोहम्मद वालिदा और भाई पर मुकदमा दर्ज। दिल मोहम्मद कुमार ने असलहा तान कर बच्चियों से मोबाइल छीन लिए। हासिलपुर की मशहूर टिकटॉकर अलीजा सहर के शौहर दिल मोहम्मद, अलीजा के भाई ओन मोहम्मद, अलीजा की वालिदा और दीगर 3 कस नामालूम अफराद ने असलहा के जोर पर अपनी भाभी के घर में घुसकर तशद्दुद का निशाना बनाया। दिल मोहम्मद कुमार ने असलहा तान कर बच्चों से मोबाइल छीन लिया और मुबलिग 2 लाख उनकी वालिदा से छीन लिए। अलीजा सहर के भाई और बहनोई दिल मोहम्मद कुमार ने लड़की की वालिदा और वालिद को खूब मारा और पिस्टल तान कर खड़े रहे। हासिलपुर थाना सिटी पुलिस SHO नोमान परिहार ने मौका पर पहुंचकर बच्चियों और उनकी वालिदैन और मोहल्ले के लोगों से तहकीक के बाद FIR दर्ज कर दी। दिल मोहम्मद कुमार, अलीजा सहर और उसके भाई घर से फरार। पुलिस की जानिब से मुतअद्दिद बार छापे मारे जा रहे हैं। सोबतपुर से रहीम बख्श थईम के मुताबिक सोबतपुर में मासूम प्रिया कुमारी की बाजियाबी के लिए पुरअमन एहतजाज रैली निकाली गई। 22 माह पहले सिंध के शहर सखर से मासूम बच्ची प्रिया कुमारी अगवा हुई थी, जिसे सिंध गवर्नमेंट बाजियाब कराने में मुकम्मल नाकाम हो चुकी है। अकलियती बरादरी से इजहार यकजहती और मासूम बच्ची प्रिया कुमारी की बाजियाबी के लिए जिला सोबतपुर में भी सियासी समाजी रहनुमाओं ने अकलियती बरादरी, शहरी और वकला सहाफी बरादरी की जानिब से पुरअमन एहतजाज रैली निकाली गई।
ریلی مختلف چوراہوں سے ہوتی ہوئی مین چوک صوبت پر پہنچی اور جلسے کی شکل اختیار کر گئی۔ اس موقع پر سیاسی اور سماجی معتبرین، شہری اور صحافی برادری نے خطابات بھی کیے۔ ساہیوال سے بیورو چیف میاں سلیم بابر کے مطابق طیب محمود بلوچ، امیر جماعت اسلامی ضلع ساہیوال نے میڈیا نمائندگان سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سلیکشن کے نتیجے میں وہی لوگ مسلط کر دیے گئے جو 4 مرتبہ اقتدار میں رہ چکے ہیں۔ الیکشن کی بجائے سلیکشن سے بننے والی کمپنی زیادہ دیر نہیں چلے گی۔ حکومت کے نزدیک معیشت کی بہتری کا واحد حل IMF کی غلامی ہے۔ حکمرانوں سے کہتا ہوں رمضان کے مہینے میں کرپشن سے توبہ کر لیں۔ حکمران VIP اخراجات کا خاتمہ اور سود سے نجات حاصل کریں۔ انہوں نے مزید کہا حکمران اشرافیہ وسائل کا رخ اپنی ذات کی بجائے عوام کی طرف موڑیں۔ IMF کی شرائط کے نتیجے میں قوم پر مزید مہنگائی مسلط کی گئی تو مخالفت کریں گے۔ رخ کرتے ہیں کوئٹہ کا، جہاں پر ہمارے بیورو چیف نثار بلوچ کی رپورٹ کے مطابق صدر مملکت آصف علی زرداری کو وفاقی محتسب اعجاز احمد قریشی نے وفاقی محتسب کی سالانہ رپورٹ پیش کر دی۔ رپورٹ کے مطابق وفاقی محتسب نے 2023 میں سرکاری محکموں کی بد انتظامی کے خلاف ریکارڈ 1,94,099 شکایات پر کارروائی کی۔ گزشتہ سال کی نسبت سال 2023 میں شکایات پر کارروائی میں 18% اضافہ ہوا۔ کل شکایات میں سے 1,93,028 کا ازالہ کیا گیا۔ سال 2022 کے مقابلے میں 22% اضافہ ہوا۔ وفاقی محتسب نے ملاقات میں صدر مملکت کو محتسب کی کارکردگی اور اقدامات کے بارے میں آگاہ کیا۔ وفاقی محتسب سرکاری محکموں کی بد انتظامی کے خلاف شکایت کنندگان کو فوری اور بلا معاوضہ انصاف فراہم کر رہا ہے۔ وفاقی محتسب سیکریٹریٹ میں اوورسیز پاکستانیوں کے دفتر نے ریکارڈ 2,23,067 شکایات پر کارروائی کی۔ ایک مرتبہ پھر کوئٹہ کا رخ کرتے ہیں۔ بیورو چیف نثار بلوچ کے مطابق الخدمت فاؤنڈیشن کوئٹہ کے زیر اہتمام ڈونر کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں صدر الخدمت بلوچستان انجینئر جمیل احمد کل، صدر الخدمت کوئٹہ عبدالمجید سربازی، چیمبر آف کامرس حیات آغا اور دیگر مخیر حضرات نے شرکت کی۔ اس تقریب میں زکوٰۃ و عطیات کی شکل میں تقریباً 70 ملین روپے کے وعدے کیے گئے۔ یہ رقم حضرات کی خدمت پر تعاون اور ان کی اعتماد اور ان کی کارکردگی کے بنا پر ممکن ہوا۔ تقریب کے اختتام پر تمام شرکاء کا شکریہ ادا کیا اور افطار ڈنر کا بھی اہتمام کیا گیا۔ خبر شامل کرتے ہیں پنڈی بھٹیا سے۔ ڈپٹی بیورو چیف حافظ قاسم چشتی کے مطابق کمشنر گوجرانوالہ نوید حیدر شیرازی، ڈپٹی کمشنر سندس ارشاد، اسسٹنٹ کمشنر پنڈی بھٹیا راشد اقبال، MPA شاہد حسین بھٹی، MPA آن انتصار بھٹی نے پنڈی بھٹیا میں رضیہ چوہان تلبیہ سینٹر کا افتتاح کر دیا۔ تلبیہ سینٹر میں امریکہ سے شرکت محسن چوہان، ان کی اہلیہ، ان کی بہن نے رضیہ چوہان تلبیہ سینٹر کا افتتاح کیا اور رضیہ چوہان تلبیہ سینٹر کے تمام اخراجات محسن چوہان برداشت کریں گے۔ کبیروالا سے ابرار حسین کی رپورٹ کے مطابق کبیروالا TB کے عالمی دن کے حوالے سے سول اسپتال کبیروالا میں آگاہی واک اور سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس میں اسسٹنٹ کمشنر محسن عالم، MS ڈاکٹر میسم رضا خان بھٹا، ڈاکٹرز، پیرامیڈیکل سٹاف نے اور دیگر ہسپتال کے عملے نے شرکت کی۔ ڈاکٹر میسم رضا خان بھٹا، ڈاکٹر شفقت ترین اور ڈاکٹر وقار احمد نے سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ TB بیکٹیریا سے ہونے والی بیماری ہے۔ یہ بیکٹیریا TB کے مریض کے کھانسنے سے ہوا میں پھیلتے ہیں اور نزدیک بیٹھے افراد میں سانس کے ذریعے داخل ہو جاتے ہیں۔ TB کی علامات میں مسلسل 2 ہفتے یا اس سے زائد کھانسی، بلغم میں خون آنا، بھوک کا نہ لگنا، وزن میں کمی، رات کو ہلکا بخار۔ MS میسم رضا نے کہا کہ TB قابل علاج ہے، اس کا علاج ہر شخص کے لیے مفت ہے۔ فوکل پرسن ڈاکٹر وقار نے کہا کہ TB سے بچاؤ، جگہ جگہ تھوکنے سے پرہیز کریں۔ اگر آپ کو TB ہے تو گھر کے تمام افراد کا معائنہ کروائیں۔ حاصل پور سے آپ کو بریکنگ نیوز دے رہی ہیں۔ حاصل پور تھانہ سٹی کی حدود میں موٹر سائیکل چوری کی یکے بعد دیگرے 2 وارداتیں۔ ایک ہی دن میں موٹر سائیکل چوری کی وارداتوں پر شہریوں میں تشویش کی لہر دوڑ گئی۔ شہری چوری کی بڑھتی وارداتوں پر عدم تحفظ کا شکار ہیں۔ موٹر سائیکل چوری کی وارداتوں پر پولیس مصروف تفتیش ہے۔ شہریوں نے موٹر سائیکل چوری کی بڑھتی وارداتوں پر DPO بہاولپور سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے JanaNewsHD.com۔